बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, बुराक डिजिटल के पॉडकास्ट के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान हिस्बा बलोच। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम बलूचिस्तान में फैलाई जाने वाले झूठे प्रोपेगेंडा, रियासत पाकिस्तान की संजीदा काविशों और इसके अलावा दहशतगर्दी के वाक़यात पर बात करेंगे। और नाज़रीन, जैसे कि हम सब जानते हैं कि गवादर में समंदर के दरमियान BLA के दहशतगर्दों ने एक मछेरों को बदनाम करने की कोशिश की और एक वहाँ पर बुज़दिलाना हमला किया। तो नाज़रीन, ये मौजू भी ज़ेर बहस लाया जाएगा। तो तमाम इन्हीं मौज़ूआत पर बात करने के लिए इस वक्त स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद है मोहतरमा मरवा बलोच। आइए वेलकम करके प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मरवा बलोच। वालेकुम अस्सलाम। प्रोग्राम में आपको वेलकम कहते हैं। मरवा, ये बताइएगा कि बलूचिस्तान के ख़िलाफ़ बैरूनी ताकतें ख़ास तौर पर भारत प्रोपेगेंडा कर रही है ताकि दुनिया में पाकिस्तान का गलत तासुर दिया जाए, लेकिन जैसा कि हम सब जानते हैं कि हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स है। तो आप हमारे नाज़रीन को नकाइक से आगाह करें। देखिए, फितनतुल हिंदुस्तान बलूचिस्तान और बलूचिस्तान की तरक्की और बलोच अवाम की खुशहाली से खौफजदा है। फितनतुल हिंदुस्तान ये कभी नहीं चाहेगी कि बलूचिस्तान अमन, तरक्की और सुकून के साथ उसकी अवाम अपनी तालीम और रोज़गार को तरजीह दे, बलूचिस्तान में सुकून हो, बलूचिस्तान में अमन हो। इसीलिए इनके एक दिल्ली का प्रोजेक्ट है जिसे ज़ियाशर नामी एक शख्स चला रहा है। 1300 इनके अकाउंट्स है जाली, जिन्हें बलूचिस्तान की आवाम का गंदा तासुर पूरी दुनिया के सामने देने के लिए उन्हें बनाया गया है, जिनमें इनका बाहूट है, जिनमें बलूचिस्तान फैक्ट्स है, A to Z इनके जाली ऐसे प्रोपेगेंडा क्रिएट करने वाले अकाउंट्स हैं जो कि बलूचिस्तान का नाम लेकर, बलूच अवाम का नाम लेकर, बलूचिस्तान के नौजवानों का नाम लेकर पूरी दुनिया के सामने प्रोपेगेंडा क्रिएट करते हैं, झूठ बोलते हैं। क्यों ये झूठ बोलते हैं? और ये लोग एक तरफ से तो हमारे सियासी मामलात को भी मुतनाज़ा दुनिया के सामने पेश करने की कोशिश करते हैं और हमारे रियासती मामलात को भी मुतनाज़ा बनाने की ये मुकम्मल कोशिश कर रहे होते हैं, जबकि ज़मीनी हक़ाइक़ में इनका दूर दूर तक वास्ता ही बलूचिस्तान से नहीं है, बल्कि बलूचिस्तान की अवाम अमन, तरक्की, सुकून और खुशहाली के साथ अपने रियासत का हाथ पकड़कर चल रही है। बलूचिस्तान पाकिस्तान का एक बेहतरीन सूबा बनने जा रहा है। बलूचिस्तान तरक्की कर रहा है, बलूचिस्तान के नौजवान तरक्की कर रहे हैं। बलूचिस्तान के नौजवानों के पास इतना शऊर है कि वो अपने रियासत का साथ दे। बलूचिस्तान के अवाम को बखूबी इस चीज़ का अंदाज़ा कहें, फितनतुल हिंदुस्तान के प्रोपेगेंडा क्रिएट करने वाले, फितनतुल हिंदुस्तान के सहूलतकार किस कदर बलूचिस्तान के कितने बड़े दुश्मन है बलूच अवाम के। और बलूचिस्तान की अवाम अपने रियासत के साथ खड़ी है, अपने गवर्नमेंट के साथ खड़ी है, अपने सूबे को तरक्की की उन ऊंचाइयों तक पहुँचाने के लिए वो इस वक्त खड़ी है। फितनतुल हिंदुस्तान के प्रोपेगेंडे से बलूचिस्तान की आवाम को, हम बलूचिस्तान की बेटियों को किसी भी किस्म का फ़र्क नहीं पड़ेगा। हाँ बिल्कुल। मरवा, आप ये बताएं कि क्या ये हकीकत नहीं कि आज दुनिया को पाकिस्तान पर एतमाद है और पाकिस्तान की सिफारती कोशिशों के बाद अब ईरान और सऊदी अरब एक दूसरे के करीब आ रहे हैं, तो ये किन की काविशों का नतीजा है? देखिए, इस बात में तो कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान, हमारे फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर की वो काविशें थी, वो सिफारती कामयाबी थी, वो उनका एतमाद था, वो उनकी भरोसा है जो दुनिया में कायम है। उन्होंने बैनुल अक़वामी सतह पर हमारी पहचान बनाई, उन्होंने हमारी भी जंग लड़ी, उन्होंने ईरान और अमेरिका को आमने सामने बिठाकर एक अमन का, तरक्की का, खुशहाली का रास्ता उन्होंने उनको दिखाया कि आप इस राह पर चले। तमाम खित्ते को इतनी बड़ी लड़ाई से रोका। अब ईरान के जो सिफारती उनकी कोशिशें हैं और जो सऊदी के सिफारती कोशिशें हैं वो सब मिल रही हैं। अब देखिए, ईरान और सऊदी एक दूसरे से टेलीफोनिक थ्रू के तहत एक हफ़्ते के अंदर ही वो लोग 2 दफ़ा राब्ता कर चुके हैं। ईरान के वज़ीर ख़ारजा और सऊदी के वज़ीर ख़ारजा एक ही हफ़्ते के अंदर उन्होंने 2 दफ़ा राब्ता करके टेलीफोनिक थ्रू से उन्होंने ये बात पूरी दुनिया को वाज़ेह करने की कोशिश की है कि ईरान और सऊदी अब आपस में दोस्ताना ताल्लुकात वो बनाने की कोशिश कर रहे हैं। उनके बेहतरीन ताल्लुकात मज़ीद मजबूत होने जा रहे हैं, क्योंकि हमारे फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर की वो काविशें थी जिन्होंने वर्ल्ड वॉर 3 को पूरी दुनिया में रोका, जिन्होंने पूरे उम्मत मुस्लिमा को वो एक पेज पर लाए, बल्कि तमाम कंट्रीज़ को उन्होंने साथ बिठाकर पूरी दुनिया को ये बात बताने की कोशिश की कि लड़ाई के आग में जाने से बेहतर है कि आप लोग अमन का रास्ता इख्तियार करें। बिल्कुल। मरवा, आप ये बताएं कि जहाँ बैनुल अक़वामी सतह पर अमन
امن قائم کرنے کے لیے ہماری ریاست سوچتی ہے، وہیں دوسری طرف وہ ہمارے بلوچستان کے عوام کی تعلیم کے لیے بھی سوچ رہی ہے۔ تو آپ یہ بتائیں کہ حکومت بلوچستان کے بچوں کو معیاری تعلیم دلانے کے لیے کیا اقدامات سر انجام دے رہی ہے؟ دیکھیے، جو بلوچستان کے بچے تھے، جو بلوچستان کے دور دراز علاقوں کے بچے تھے، تو وہ پہلے شہر میں آ کر وہ تعلیم حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے تھے۔ ہمارے چیف منسٹر صاحب، جو کہ ہمارے بلوچستان کے چیف منسٹر ہیں، یہ ان کی کاوشیں ہیں، یہ ان کی کامیابی ہے۔ انہوں نے بلوچستان کے دور دراز جو تعلیمی ادارے ہیں انہیں فعال کرایا، بلکہ جو ان کے صادق گورنمنٹ اسکول ہے ایک، جو کہ دنیا کے پاکستان کے پورے ٹاپ 10 اسکولز میں سے نمبر 1 آ رہا ہوتا ہے، اس اسکول میں اب انہی عام بچوں کو اسکالرشپ بیس پر وہ لوگ جا کر ایڈمیشن لے سکتے ہیں۔ وہ اسکول ہے جس میں پہلے منسٹرز ہو گئے، ایم پی ایز ہو گئے، جو بڑے وزراء کے بچے ہیں وہ تعلیم حاصل کرنے جاتے تھے، وہ بھی اسپورٹس کے تھرو، جو اسپورٹس میں انٹرسٹڈ بچے ہوتے تھے۔ لیکن اب ہمارے چیف منسٹر صاحب کی بدولت کی، ان کی کامیابی کی بدولت، ان کے بہترین فیصلوں کی بدولت، اب بلوچستان کا ایک عام معصوم بچہ بھی، جو کہ ایک مڈل کلاس فیملی سے بلانگ کرتا ہے، اب وہ بھی اس بہترین اسکول میں جا کر اسکالرشپس کی بیس پر، اپنی محنت کی بیس پر وہ جا کر تعلیم حاصل کر سکتا ہے۔ تو دیکھیں، ہماری ریاست، ہماری گورنمنٹ تو ہمارا بھرپور ساتھ دے رہی ہے۔ ہم بلوچستان کی بھی بیٹیاں اپنے چیف منسٹر صاحب کا شکر گزار ہیں۔ بلوچستان انشاءاللہ ترقی کرے گا، بلوچستان خوشحالی کی ان اونچائیوں تک ضرور پہنچے گا۔ جتنے بھی بلوچستان کو توڑنے والے ہیں یا بلوچستان کو دہشت گردی کی آگ میں دھکیلنے والے ہیں، وہ تو بار بار اپنی منہ کی کھا رہے ہیں، بلکہ بلوچستان میں تعلیم، روزگار کے مواقع زیادہ ہوتے جا رہے ہیں۔ بالکل مروہ، میں چاہوں گی کہ آپ قوم کو وزیر اعظم شہباز شریف کی کاوشوں سے بھی آگاہ کریں۔ دیکھیں، ہمارے وزیر اعظم شہباز شریف کی کاوشیں پوری دنیا کے سامنے رنگ لے کر آئی۔ ہماری ریاست پاکستان، ہمارے فیلڈ مارشل جنرل سید عاصم منیر کی وہ سفارتی کامیابی تھی، وہ ان کی ذہانت تھی، وہ ان کے بہترین فیصلے تھے کہ ورلڈ وار 3 پورے دنیا کے میں رک چکا تھا۔ تو اب اس بات میں بھی کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان نے ایک اتنی بڑی لڑائی کو روکا، اتنے بڑے جو ایٹمک پاور کنٹریز ہیں، سپر پاور کنٹری کو بھی، دیگر جو ملک ہیں ان کو بھی ان کی لڑائی سے، ان کے اس آگ سے روکا، بلکہ تمام لڑائی پر تو انہوں نے پانی چھڑکا۔ تو یہ ہماری پاکستان کی کامیابی ہے۔ دیکھیے، پاکستان اپنے ملک کے اندر تو امن اور ترقی اور سکون کو قائم کر رہا ہے، لیکن تمام خطے میں بھی وہ انسانیت کی بات کر رہا ہے۔ بلکہ پاکستان نے تو تمام خطے میں امن کا، خوشحالی اور ترقی کا جھنڈا لہرایا ہے۔ تو پاکستان کی بہترین کوششیں جو رنگ لے کر آئی ہیں۔ بالکل مروہ، جیسا کہ آپ جانتی ہیں کہ گوادر میں سمندر کے درمیان BLA کے دہشت گردوں نے نام نہاد مچھیرے بن کر سینکڑوں مچھیروں کو بدنام کر کے ان کے روزگار کو خطرے میں ڈال دیا۔ تو ان کے اس بزدلانہ حملے کے بعد کیا ہوگا، اس بارے میں آپ قوم کو کیا پیغام دیکھیے، سب سے پہلے تو ہمیں انتہائی افسوس ہے کہ سمندر کے بیچ میں جا کر اس طرح سے مچھواروں کے بیس میں آپ لوگ جا کر کوسٹ گارڈ کے اہلکاروں کو آپ نے ہلاک کر دیا۔ تو آپ نے کوئی بہت بڑا تیر نہیں مارا ہے، آپ نے اپنی دہشت گردی کو، اپنی بربریت کو، اپنی جہالت کو، اپنی درندگی کو ایک دفعہ پھر سے بلوچ عوام پر ظاہر کرنے کی کوشش کی ہے۔ دیکھیں، BLA کے دہشت گرد تو پہاڑوں میں بیٹھے ہیں، ان کا راشن پانی، ان کا پیسہ، ان کا فنڈ تو انہیں پہاڑوں میں مل رہا ہے فتنہ الہندوستان کی طرف سے۔ لیکن جو بیچارے مچھوارے ہیں، جو اپنے مچھلیاں پکڑ کر اپنے گھروں کا چولہا جلاتے ہیں، اب فتنہ الہندوستان کے دہشت گردوں نے ان کے گھر کا بھی چولہا بند کرنے کی کوشش کی ہے۔ ان کی درندگی، ان کی بزدلی اس حد تک اب بڑھ چکی ہے کہ یہ مچھواروں کو بھی بخش نہیں رہے۔ تو میں اپنے بلوچستان کی تمام عوام کو یہاں بتانا چاہتی ہوں، آج اگر یہ مچھوارے کی بیس میں آئے، کل یہ اسٹوڈنٹ کے بیس میں آ کر آپ کے تعلیمی اداروں پر حملہ کریں گے، کل کو یہ ایک نیبر کی بیس میں آ کر آپ کے گھر کے اندر گھس کر آپ کو ہلاک کریں گے۔ یہ اتنے بزدل دہشت گرد ہے، ان میں ذرا سا بھی ضمیر نہیں، اتنی غیرت نہیں ہے کہ ہمارے سیکیورٹی فورسز کا سامنا کرے۔ تو میں ان دہشت گردوں کو یہاں پر بتانا چاہتی ہوں، اگر آپ کے بزدلانے حملے اسی طرح ہوتے رہے تو ہماری پاک نیوی سمندر میں اتنے سخت ایکشنز آپ کے خلاف لے گی نا کہ آپ کا پر مارنا بھی وہاں پہ مشکل ہو جائے گا۔ تو خدا را اللہ تعالیٰ کا خوف کرو اور باز آ جاؤ۔ بہت شکریہ مروہ بلوچ آپ کا وقت دینے کے لیے۔ ناظرین، آخر میں بلوچستان کی عوام، بالخصوص اپنی مائیں، بہنیں، بچوں کو یہ پیغام دینا چاہوں گی کہ ریاست پاکستان ان کے ساتھ کھڑی ہے، دہشت گردی کے خلاف جنگ جاری ہے، امن، روزگار اور تعلیم کے ذریعے بلوچستان کا مستقبل روشن بنایا جائے گا انشاءاللہ۔ تو ناظرین، اسی پیغام کے ساتھ میں آپ کی میزبان اصبا بلوچ آج کے پوڈ کاسٹ سے اجازت چاہوں گی۔ اللہ حافظ۔